क्यों लोग शराब में डूबते हैं कि अंदर की वीरानियां उनको नशों में ले जाती हैं, उन वीरानियों को शराब से दूर करते हैं। अरे अल्लाह को ढूंढो, अल्लाह को ढूंढो, अल्लाह को ढूंढो। मेरे अल्लाह का ऐलान है, नहीं नहीं, पैसे से इत्मीनान नहीं मिलता। एक जन ये कि हम अपनी मर्जी पर चलेंगे तो हमें सुकून मिलेगा। अल्लाह की कसम, जितना अपनी मर्जी पर चलोगे उतना तबाह होते जाओगे। मेरे अल्लाह का ऐलान, अला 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 अला। सायरन बजता है तो हर आदमी के कान खड़े होते हैं कि क्या मसला हुआ है, सायरन है, सायरन है। तो ये अरबी में अला एक सायरन है, जैसे सायरन की आवाज़ आती है तो एकदम भाई क्या हुआ, भाई क्या हुआ, भाई क्या हुआ, अला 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 अला। सायरन बज रहा है, सायरन बज रहा है, सुनो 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 सुनो। क्या अजब बात है। अला बर्मिंघम वालों सुनो, अला नौजवानों सुनो, अला सारी दुनिया में बसने वालों, चाहे अल्लाह को मानते हो चाहे नहीं मानते हो, सुनो। क्या? बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। अल्लाह को याद करोगे तो दिलों में ठंडक आएगी, वरना ऐसे ही सुलगते रहोगे, सिसकते रहोगे, तड़पते रहोगे। अल्लाह को पाओगे तो सब कुछ पाओगे, अल्लाह को खो दिया तो सब कुछ खो दिया। अल्लाह मिला तो सब कुछ मिला, अल्लाह ना मिला तो कुछ ना मिला। जिंदगी के बनने और बिगड़ने का ताल्लुक बाहर से नहीं अंदर से है। अंदर दिल दरिया समंदरों डूघे, कौन दिलां दियां जाने हो, विच्चे बेड़े विच्चे झेड़े, विच्चे वंज मुहाने हो। और हमारा रब कहता है, वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। अरे अंदर देख, अंदर देख, बाहर ना देख, अंदर देख, अंदर झांक। तो सब कुछ तेरे अंदर पड़ा है, बाहर नहीं है, अंदर है। इधर अल्लाह को बसा, फिर सूलियों पे चढ़ के मुस्कुराएगा, पेट पे पत्थर बांध के तुम हंसोगे, कांटों की सेज पर तुम्हें नींद आएगी, आग के अंगारों पर तुम फूलों के मज़े महसूस करोगे, सूखी रोटी में तुम्हें अल्लाह ताला पराठे के मज़े नसीब फरमाएगा। अल्लाह को तो पाओ, अल्लाह को तो पाओ। यही तो हुसैन ने करबला में करके दिखाया कि एक तरफ अल्लाह मिल रहा था तो उसके लिए सर कटना है, तैयार, बच्चे ज़बह होंगे, तैयार, ख़ानदान उजड़ जाएगा, तैयार, कि अल्लाह मिल रहा है। अल्लाह मिला तो सस्ता सौदा। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कि बेटा तेरे ज़बह होने का हुक्म हो चुका है, क्या कहते हो? तो उन्होंने कहा जल्दी करो, या अबा तिफ़अल, या अबा तिफ़अल, अब्बा जल्दी करो। तो इब्राहिम समझे कि शायद ये पता नहीं चला इसका। बेटा तुम्हें खबर है मैं क्या कह रहा हूँ? कहाँ खबर है, बड़ा अच्छा सौदा है, आपके बदले में अल्लाह मिल जाएगा, अल्लाह आपसे ज़्यादा बेहतर है। दुनिया के बदले में जन्नत मिलेगी, जन्नत दुनिया से बेहतर है। फिर मासूम बच्चों को ख्याल, हाँ मेरी माँ को ज़रूर तकलीफ़ होगी, तो अपना कुर्ता उतारा और अपने बाप को दिया कि ये कुर्ता आपने मेरी अम्मा को देना है, जब मुझे कभी याद करेगी तो मेरा कुर्ता देख लिया करेगी, तसल्ली हो जाएगी। और आपने अपने कुर्ते में मुझे कफन दे के इधर ही दफन कर देना है, उधर नहीं ले जाना वो मक्के की तरफ कि मेरी माँ को वहाँ तकलीफ़ होगी, मेरा कटा सर देख कर बग़ैर सर के पूरा धड़ वो उसको तकलीफ़ होगी। ऐसा इत्मीनान से, चूँकि और ज़बा होने वाला भी ऐसी बातें करता है, बाबा मेरे हाथ भी बांध दे, मेरे पाँव भी बांध दे, कि मुमकिन है जब तू छुरी चलाए और मेरा हाथ पाँव हिले तो तुझे लग के तुम्हें तकलीफ ना हो जाए। पैसे में चैन होता, जिंदगी में चैन होता नहीं, अल्लाह को पाने में चैन है। और उधर वो भी अल्लाह को ढूंढ रहा है। अरे मेरे भाइयों, 60 बरस की दुआ के बाद बेटा मिला, 60 बरस दुआ मांगी, यार औलाद दे दे, औलाद दे दे, औलाद दे दे। 60 साल के बाद औलाद हुई, 84 साल की उम्र में, 80 से 84 बरस की उम्र में के दरमियान बच्चा हुआ है। जब वो 5 से 10 साल का हुआ है और इब्राहिम 90 क्रॉस कर गए, 90 का बैरियर क्रॉस कर गए, जब मुर्गी को ज़बह करते भी हाथ कांपे। 90 बरस 92 साल का बुढ़ा तो मुर्गी नहीं ज़बह कर सकता।
تو اس کو کہا جا رہا بچہ ذبح کر. مینا کے پہاڑ سختہ تاری ہے، ہوائیں تھم چکی ہے، سورج مدہوش ہو رہا ہے، آسمان کے فرشتے ٹکٹکی باندھ رہے ہیں اور ان کے سانس اٹک رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا یہ بوڑھا کر جائے گا؟ کیا یہ اپنے بچے پر چھری چلا جائے گا؟ باندھ رہے ہیں ہاتھ اور پاؤں. اور پھر بچے نے کہا تھا مجھے الٹا لٹانا، سیدھا نہ لٹانا، کہیں تیری نظر پڑے میرے چہرے پر اور پھر تو رک جائے. نہیں نہیں نہیں، سیدھا الٹا. تلہ للجبین، اسماعیل کی وصیت کو قرآن نے بیان کیا. ماتھا ہے ان کے گھٹنے کو ان کی کمر پہ رکھا اور ایسے سر کے بال پکڑے، ایک ہاتھ میں چھری ایک ہاتھ میں سر کے بال، اور یوں آسمان کو دیکھا، یوں تھوڑا سا اوپر اٹھایا نا تاکہ نیچے سے چھری چلائے. وہ چھری چلا کے مطمئن ہے، وہ چھری چلوا کے مطمئن ہے. پتہ چلا کہ میری سوچ غلط ہے، کسی اور طرف سکون ہے، جہاں میں ڈھونڈ رہا ہوں وہاں نہیں ہے. اپنی مرضی پوری کرنے میں نہیں ہے، اللہ کی مرضی پوری کرنے میں ہے. یوں پکڑا، گھٹنا رکھا، یوں دیکھا. آسمان کو دیکھنا تھا کہ فرشتوں کی چیخیں نکل گئی. کہا اے اللہ، ہائے ہائے ہائے، کاش وہ مینا کے پہاڑ ہوتے جہاں یہ قصہ ہوا. اب تو حاجیوں کی وجہ سے انہیں توڑنا پڑا. اے اللہ، کیا تو مجھ سے ناراض ہو گیا ہے؟ تو یہ سمجھتا ہے کہ اسماعیل کی محبت میرے دل تجھ سے زیادہ ہوگی؟ نہیں نہیں، میرے اندر تو ہی تو ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے. اور اگر کوئی میرا تو نے امتحان لینا ہے میں حاضر ہوں. ایک اسماعیل کیا لاکھوں قربان ہو سکتے. چھری چلا دی. اگر میرا رب صرف دیکھ ہی رہا تھا کہ خلیل کہاں تک جاتا ہے، یاری نبھتی ہے کہ درمیان میں ٹوٹتی ہے. ارے تم سے بچوں پہ چھریاں نہیں چلوا رہا، تم سے کہہ رہا غلط کام چھوڑ دو. وہ تمہاری ہلاکت اور بربادی کا ذریعہ ہیں. یا موت سے ٹکر لے کے دکھا دو، یا قبر کے گڑھے میں جانے سے انکار کر دو، یا موت کے بعد کھڑے ہونے سے انکار کر دو، یا میرے رب کی جہنم کو پانی سے بجھا دو، میرے اللہ کی جنت کو آگ لگا دو اور کہہ دو کوئی اللہ نہیں، کوئی حساب کتاب نہیں، جاؤ جو مرضی کرو. ادھر سب کچھ مانتے ہو، ادھر اسی سے بغاوت کرتے ہو. یہ کیا اسلام ہے؟ یہ کیا زندگی ہے؟ اے اللہ، ناراض ہو گیا ہے کہ میرے دل میں اسماعیل تجھ سے زیادہ نہیں. میرے رب ادھر تو ہی تو ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے، تو ہی ہے. اور اگر ناراض نہیں کوئی میرا پیپر لے رہا ہے تو میں حاضر ہوں. یہ لے. اللہ اکبر. جو چھری چلائی، ساتوں آسمان کے فرشتوں کی چیخیں نکل. 2 دفعہ آسمان کے فرشتے روئے ہیں، 2 دفعہ ساتوں آسمان کے فرشتے. ایک یہاں ابراہیم و اسماعیل کے اس قصے پر، اور پھر 4000 سال کے بعد جب میرے نبی کو طائف میں پتھر پڑے.